अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की वीडियो के अंदर हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट MCQs कंसेप्ट और टर्म्स को डिस्कस करेंगे। ये एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट हैं लेक्चरर सोशियोलॉजी या सोशल वर्क के लिए, सोशल वेलफेयर ऑफिसर या प्रोबेशन एंड पेरोल ऑफिसर या अदर कम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए। क्वेश्चन नंबर 1 देखें। चिपा वेलफेयर एसोसिएशन वाज फाउंडेड इन 2007 बाय, यानी जो चिपा वेलफेयर एसोसिएशन है वो 2007 में इसको बनाया गया, तो इसके बानी का क्या नाम है? तो इसका जवाब है रमज़ान चिपा। क्वेश्चन नंबर 2 देखें। विच इज़ द लीडिंग एजेंसी फॉर पॉवर्टी रिडक्शन इन पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान में गुर्बत की कमी के लिए कौन सा इदारा लीडिंग रोल प्ले कर रहा है? तो इसका जवाब है PPAF या पाकिस्तान पॉवर्टी एलिविएशन फंड। क्वेश्चन नंबर 3 देखें। AKRSP वाज स्टार्टेड फ्रॉम, यानी AKRSP आगा खान रूरल स्पोर्ट प्रोग्राम वाज स्टार्टेड फ्रॉम, यानी आगा खान रूरल प्रोग्राम कहाँ से शुरू किया गया? तो इसका जवाब है गिलगित बल्तिस्तान एंड चित्राल। और AKRSP को 1982 के अंदर कायम किया गया। क्वेश्चन नंबर 4 देखें। द फिलॉसफी ऑफ डीकंस्ट्रक्शन वाज गिवन बाय, यानी जो डीकंस्ट्रक्शन की फ़िलॉसफी है ये किसने दी थी? तो इसका जवाब है यैक डेरेडा, यानी इसकी एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन है यैक डेरेडा। डीकंस्ट्रक्शन या डीकंस्ट्रक्शनिज़म एक ऐसी अप्रोच है जो कि टेक्स्ट और मीनिंग्स के रिलेशनशिप को अंडरस्टैंड करती है। नेक्स्ट स्लाइड के अंदर क्वेश्चन नंबर 1 देखें। क्वेश्चन नंबर 1 है केसेस ऑफ कैमल जैकीज वर रिपोर्टेड इन विच रीजन ऑफ पाकिस्तान, यानी जो कैमल जैकीज हैं उसके जो केसेस हैं वो पाकिस्तान के किस इलाके में रिपोर्ट किए गए थे? ये इसका जो कैमल जैकीज कहते हैं बेसिकली ये छोटे बच्चों की या ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो है ना वो होती थी कैमल्स के ज़रिए, ख़ास तौर पर UAE ममालिक के अंदर। तो इसका जवाब है चोलिस्तान। ये ज़्यादातर जो है ना ये वाक़यात डिस्ट्रिक्ट रहीम यार ख़ान के अंदर रिपोर्ट किए गए थे। क्वेश्चन नंबर 2 देखें। इंटरनेशनल लेबर असम्बली unanimously adopted the convention on the worst form of child labor on, यानी कि जो इंटरनेशनल लेबर असम्बली है उसने मुत्तफ़िका तौर पर जो कन्वेंशन ऑन द वर्स्ट फॉर्म ऑफ चाइल्ड लेबर, यानी चाइल्ड लेबर की जो बदतरीन शक्ल थी उसका जो कन्वेंशन था उसको जो है ना कब अडॉप्ट किया? तो इसका जवाब है जून 17, 1999। थर्ड क्वेश्चन है सोशल सर्विसेज सेंटर्स फॉर लास्ट एंड किडनैप्ड चिल्ड्रंस आर नोन एज, यानी पंजाब सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के तहत ये काम करने वाले जो सोशल सर्विसेज सेंटर्स हैं, जो बच्चे अगवा हो जाते हैं उनके लिए या जो बच्चे लापता हो जाते हैं उनके लिए जो सेंटर्स बनाए गए हैं उनको क्या कहते हैं? तो इसका जवाब है निगहबान। क्वेश्चन नंबर 4 देखें। इन 2003 द एंटी जुवेनाइल स्मोकिंग बिल वाज पास्ड बाय, यानी कि 2003 के अंदर जो एंटी जुवेनाइल स्मोकिंग बिल है, यानी बच्चों के ऊपर जो तंबाकू नोशी की पाबंदी का जो बिल है वो कहाँ से पास हुआ? तो इसका जवाब है पंजाब। नेक्स्ट स्लाइड के अंदर क्वेश्चन नंबर 1 देखें। क्वेश्चन नंबर 1 है OPP वाज स्टार्टेड इन 1980s फ्रॉम कराची बाय, यानी OPP का मतलब है औरंगी पायलट प्रोजेक्ट। ये 1980 की दिहाई में शुरू किया गया कराची से। इसको किसने शुरू किया? तो इसका जवाब है डॉक्टर अख्तर हमीद ख़ान। क्वेश्चन नंबर 2 देखें। डॉक्टर यूनिस द फाउंडर ऑफ ग्रामीण बैंक वाज अवार्डेड नोबेल पीस प्राइज़ इन, यानी डॉक्टर यूनिस जो कि ग्रामीण बैंक के फाउंडर हैं उनको अमन का नोबेल प्राइज़ किस साल में दिया गया? तो इसका जवाब है 2006। और याद रहे कि डॉक्टर यूनिस का ताल्लुक़ बांग्लादेश से है और ग्रामीण बैंक माइक्रो फाइनेंस और पॉवर्टी रिडक्शन के ऊपर काम करता है। क्वेश्चन नंबर 3 देखें। द कंसेप्ट ऑफ फिनोमिनोलॉजी वाज प्रेजेंटेड बाय, यानी जो फिनोमिनोलॉजी का जो कंसेप्ट है ये किसने दिया?
تو اس کا جواب ہے ایڈمنڈ ہرسل. اور ایڈمنڈ ہسل جرمن فلاسفر اور میتھمیٹیشینز تھے. اور فینومینالوجی کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ فلوسافیکل اسٹڈی ہے اسٹرکچر آف ایکسپیرئنس اینڈ کانشیسنیس کی. اور کوشچن نمبر 4 ہم آلریڈی بھی ڈسکس کر چکے ہیں. این اپروچ ٹو انڈرسٹینڈ دا ریلیشن شپ بٹوین ٹیکسٹ اینڈ میننگز از کالڈ ڈی کنسٹرکشن. اور یہ کنسیپٹ ییک ڈیریڈا نے دیا تھا. نیکسٹ سلائیڈ کی جانب بڑھتے ہیں اور کوشچن نمبر 1 دیکھیں. ہیٹڈ اور irrational fear آف فارنرز از کالڈ، یعنی کہ جو غیر ملکی ہوتے ہیں یا جو اجنبی ہوتے ہیں ان سے irrational fear یا یعنی کہ غیر منطقی قسم کا خوف یا ان سے نفرت جو ہے نا یہ کیا کہلاتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے زینوفوبیا. کوشچن نمبر 2 دیکھیں. مینٹل illness فرام ڈسفنکشنل اسپیکٹ آف دا فیملی از، یعنی کہ جو فیملی سے ڈس فنکشنل اسپیکٹ کی وجہ سے جو مینٹل illness کی بیماری کریٹ ہوتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے شیزوفرینیا. بیسیکلی یہ ڈپریشن سے شروع ہوتی ہے. کوشچن نمبر 3 دیکھیں. سم پیپل ڈونٹ ہیو ایکسیس ٹو کلچرل کیپٹل اینڈ سوشل نالج، دس از کالڈ، یعنی کچھ لوگوں کی رسائی جو ہے نا وہ کلچرل کیپٹل اور جو سماجی علم ہوتا ہے اس تک نہیں پہنچ پاتی، تو اس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے کلچرل ڈیپریویشن. کوشچن نمبر 4 دیکھیں. پریجوڈس اور ڈسکریمنیشن اگینسٹ پیپل آن دا بیسس آف ایج از کالڈ، یعنی کہ جو تعصب اور جو فرق ہم لوگوں کو ان کی عمر کے لحاظ سے ان کے ساتھ برتتے ہیں تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ تو اس کو ہم کہتے ہیں ایجزم. نیکسٹ سلائیڈ کی جانب بڑھتے ہیں اور نیکسٹ سلائیڈ کے اندر کوشچن نمبر 1 دیکھیں. ان این ڈیش کوشچن دا پاسبل رسپانسز آر ناٹ گیون، یعنی کہ کون سے کوشچنس کی ٹائپ میں جو پاسبل رسپانسز ہوتے ہیں وہ نہیں دیے جاتے. تو اس کا جواب ہے اوپن اینڈڈ کوشچنس کے اندر جو پاسبل رسپانسز ہوتے ہیں وہ گیون نہیں ہوتے بلکہ جو رسپونڈنٹ ہوتا ہے اس کو خود سے لکھنے پڑتے ہیں. کوشچن نمبر 2 دیکھیں. ان ڈیش سیمپلنگ ایچ ایلیمنٹ ان دا پاپولیشن از گیون این ایکول اینڈ انڈیپینڈنٹ چانسز آف سلیکشن، یعنی وہ سیمپلنگ کی کون سی قسم ہے جس کے اندر ہر ایک جو ایلیمنٹ ہے سیمپلنگ کا اس کو جو ہے نا برابر کی جو چانسز ہوتے ہیں اس کو سلیکشنز کے وہ دیے جاتے ہیں یا ملتے ہیں. تو اس کا جواب ہے SRS یا سمپل رینڈم سیمپلنگ. کوشچن نمبر 3 دیکھیں. ڈیش سیمپلنگ از دا پروسیس آف سلیکٹنگ اے سیمپل یوزنگ نیٹورکس، یعنی کون سی سیمپلنگ ہے جس میں ہم جو ہے نا سلیکشن کا پروسیس ایک نیٹ ورک کے تھرو کرتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے سنو بال سیمپلنگ. کوشچن نمبر 4 دیکھیں. اے ڈیش اسکیل ڈیزائن ٹو میجرز ایٹیٹیوڈ، یعنی کہ ایٹیٹیوڈز کو میجر کرنے کے لیے جو اسکیل یوز ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے لکڈ اسکیل. اور آپ کے مائنڈ میں رہے کہ میجرمنٹ کے بیسیکلی 4 اسکیلز ہوتے ہیں جن میں نامینل اسکیل، آرڈینل اسکیل، انٹرول اسکیل اور ریشو اسکیل شامل ہیں. نیکسٹ سلائیڈ کی جانب بڑھتے ہیں اور نیکسٹ سلائیڈ کے اندر کوشچن نمبر 1 دیکھیں. آ کنسیپٹ دیٹ کین بی میجرڈ از کالڈ، یعنی وہ ایک کنسیپٹ جس کو ہم میجر کر سکیں، جس کو ہم ماپ سکیں وہ کیا کہلاتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے ویریبل. کوشچن نمبر 2 دیکھیں. اسکیل یوزڈ فار میتھمیٹیکل آپریشنز سچ ایز ایج، ہائٹ ایٹسٹرا آر دی ایگزامپل آف، یعنی کہ ایک ایسا اسکیل جس میں ہم میتھمیٹیکل آپریشن یا کیلکولیشن کر سکیں، جیسا کہ جس میں رسپونڈنٹ کی ایج ہے، ان کی ہائٹ وغیرہ ہے، تو ایسے اسکیل کو ہم کیا کہیں گے؟ تو اس کا جواب ہے ریشو اسکیل. کوشچن نمبر 3 دیکھیں. اسپیکولیٹو اسٹیٹمنٹ دیٹ از سبجیکٹڈ ٹو ویریفیکیشن تھرو اے ریسرچ اسٹڈی از کالڈ، یعنی کہ ایک ایسا اسپیکولیٹو کہتے ہیں مفروضے کے اوپر بیس، یعنی مفروضے کے اوپر بیس ایک ایسی اسٹیٹمنٹ جس کو ہم ویریفائی کر سکیں ایک ریسرچ پروسیس کے تھرو، تو وہ کیا کہلاتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے
hypothesis. क्वेश्चन नंबर 4 देखें, मोस्ट डैश रिसर्च इज़ कंसर्न्ड विद इम्प्रूविंग द क्वालिटी ऑफ अ सर्विस, यानी कि किसी भी सर्विस की क्वालिटी को बेहतर बनाने के लिए जो रिसर्च की जाती है उसको हम एक्शन रिसर्च बोलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड की जाना बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर 1 देखें, सोशल केस वर्क प्रोसेस इज़ डिवाइडेड इनटू डैश फेजेस, यानी जो सोशल केस वर्क का जो प्रोसेस होता है वो कितने फेजेस के ऊपर मुश्तमिल होता है, तो इसका जवाब है 3 और ये फेजेस हैं सोशल स्टडी, सोशल डायग्नोसिस और सोशल ट्रीटमेंट। क्वेश्चन नंबर 2 देखें, इन डैश ग्रुप इज़ बेसिक यूनिट थ्रू विच इंडिविजुअल्स आर हेल्प टू ग्रो फिजिकली, सोशली एंड कल्चरली, यानी वो कौन सा ग्रुप होता है जो कि एक बुनियादी यूनिट है किसी भी इंडिविजुअल्स की हेल्प करने में और उसको ग्रो करने में, यानी फिज़िकली और सोशली और कल्चरली उसको ग्रो करने में, तो इसका जवाब है सोशल ग्रुप वर्क। यानी सोशल ग्रुप वर्क जो है ना वो बेसिक यूनिट है किसी भी इंडिविजुअल को फिज़िकली, सोशली और कल्चरली ग्रो करने में। क्वेश्चन नंबर 3 देखें, इन विच द ग्रुप इज़ यूज्ड एज ट्रीटमेंट टूल एंड द इंडिविजुअल इज़ ट्रीटमेंट फोकस, यानी एक ऐसा ग्रुप वर्क जिसके अंदर जो ग्रुप को हम ट्रीटमेंट टूल के तौर पर और इंडिविजुअल को हम ट्रीटमेंट फोकस के तौर पर जो है ना वो डिस्कस करते हैं या ट्रीट करते हैं, तो इसको हम कहते हैं साइको एनालिटिक थ्योरी टू ग्रुप। नाजरीन, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट की जाती है कि काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे हुए बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दें। और अगर इस वीडियो के हवाले से आपका कोई क्वेश्चन है तो आप वीडियो के नीचे हमें कमेंट्स करें, हम ज़रूर आपको उसका जवाब देंगे। अगर हमारे चैनल की बेहतरी के लिए आपके पास कोई सजेशंस हैं तो वो भी हमें कमेंट्स करें, हम उनके ऊपर भी ज़रूर काम करेंगे।